कौमी आवाज़ के नाज़रीन खुशामदीद। सऊदी अरब ने एक दफ़ा फिर उम्मत मुस्लिमा की पीठ में छुरा घोंप दिया। यकीन करें, हम अपनी मुतअद्दिद साबिक़ा वीडियोज़ में इस बात की तरफ इशारा कर चुके हैं कि अरब ममालिक ने अपनी बादशाहत को बचाने के लिए सयूनी ताकतों से डील कर ली है। कैसे अब सऊदी अरब समेत अरब ममालिक मिलकर पाकिस्तान को दिवालिया करने की साजिश शुरू करने लगे हैं। क्या पाकिस्तान पर एक दफ़ा फिर कड़ा वक्त आने वाला है? मोहम्मद बिन सलमान क्या मोदी के साथ मिलकर पाकिस्तान और तुर्की को खुड्डे लाइन लगाने जा रहे हैं? सबसे बढ़कर आज की वीडियो में एक ऐसी खबर लाए हैं जिससे इस बात की तस्दीक हो जाती है कि वाकई अरब ममालिक पर इस वक्त सयूनी ताकतों का एजेंडा नाफिजुल अमल है। वीडियो के पहले हिस्से में मोहम्मद बिन सलमान समेत अरब ममालिक का वो घिनौना चेहरा आपके सामने बेनकाब करेंगे जिसके बारे में ना तो आप सोच सकते थे और ना ही मेरे वहमो गुमान में भी ऐसी बात थी। साथ ही साथ वीडियो के अगले हिस्से में बताएंगे कि कैसे मोहम्मद बिन सलमान, मोदी और दीगर गैर मुस्लिम ताकतों के साथ मिलकर पाकिस्तान को दिवालिया करने का प्रोग्राम बना चुके हैं। दोस्तों, वीडियो में आगे बढ़ने से कबल अगर आपने कौमी आवाज़ को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो इसे सब्सक्राइब और बेल आइकॉन पर क्लिक ज़रूर करें, क्योंकि ये मेरी और आपकी नहीं बल्कि पूरी कौम की आवाज़ है। दोस्तों, सबसे पहले आपको बताते हैं कि सऊदी अरब ने कौन सा ऐसा काम कर दिखाया जिससे ना सिर्फ आप और मैं ही नहीं बल्कि पूरा आलम इस्लाम इंतहाई रंजीदा है। सऊदी अरब ने बिलाखिर अपने गैर मुल्की आकाओं की खुशनुदी हासिल करने के लिए एक ऐसा बयान दे दिया जिसके बाद आलम इस्लाम फ्रांस समेत सऊदी अरब के खिलाफ भी सरापाए एहतजाज हैं। सऊदी अरब ने फ्रांस के सदर मैक्रोन की इस्लामी अलहदगी पसंद सोचों के खिलाफ जिद्दोजहद के साथ ताउन का इजहार कर दिया। सऊदी आलम इस्लाम यूनियन राब्ता के सेक्रेटरी जनरल मोहम्मद बिन अब्दुल करीम अल ईसा ने रवां महीने के आगाज़ में मैक्रोन के बयानात से तकरीबन 10 रोज़ बाद सऊदी टेलीविज़न MBC के लिए इंटरव्यू में मुसलमानों से अपील की थी कि जिन ममालिक में वो अक़लियत में हैं वहाँ के हुकूमती इक़दामात पर आवाज़ ना उठाएं और कवानीन की पाबंदी करें। यहाँ ये बात वाज़ेह करता चलूँ, अल ईसा वलीअहद प्रिंस मोहम्मद बिन सलमान से कुर्बत की वजह से पहचाने जाते हैं और दीनी मामलात में उनके मशीरों में शामिल हैं। जारी कुर्दा बयान में उन्होंने मुसलमानों से मुतालबा किया कि जिन ममालिक में वो अक़लियत में हैं वहाँ के हुकूमती इक़दामात, आइन और इदारों पर तनकीद से परहेज़ करें, क्योंकि ये हुकूमती इक़दामात, आइन और इदारे मुल्की सलामती और इस्तेहकाम के ज़ामिन हैं और समाजी हम आहंगी को मजबूत बनाते हैं। वाह सऊदी मशीर साहब वाह, तुम कैसे मुसलमान हो? क्या तुम्हारे और हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान में कोई गुस्ताखी करे तो क्या उन मुल्कों की सलामती और इस्तेहकाम की बात है? नहीं नहीं सऊदी मशीर साहब, ये मेरे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान में गुस्ताखी की बात है जिसकी ना तो मेरा रब इजाज़त देता है और ना ही कोई कलमा गो मुसलमान। तुम कैसे मुसलमान हो? क्या तुम लोग अपनी बादशाहत और अशरफियों को बचाने के लिए गूंगे बहरे हो चुके हो? क्या तुम्हें आलम इस्लाम का एहतजाज और दुख नज़र नहीं आता? सऊदी मशीर अल ईसा ने इन ममालिक में मकीम मुसलमानों से मज़ीद कहा कि वो अपनी इबादत को आइनी दायरा कार का एहतराम को मलहूज़े खातिर रखते हुए अदा करें। उन्होंने फ्रांसीसी सदर की ज़ुबान में बोलते हुए कहा कि इमामों का उसी मुल्क में तरबियत हासिल करना ज़रूरी है जहाँ वो मकीम हों, क्योंकि बाहर से आने वाले इमाम अपनी सकाफ़त को दीन का हिस्सा ख्याल करते हैं। तो दोस्तों, ये है सऊदी अरब का असल चेहरा जो आज हमने अपनी वीडियो में आपके सामने बेनकाब किया है। आपकी सऊदी अरब के बारे में क्या राय है? हमें अपनी आरा से ज़रूर कमेंट सेक्शन में आगाह करें। दूसरी तरफ दोस्तों, सऊदी अरब ने मुस्लिम उम्मा के नए इत्तेहाद को टक्कर देने के लिए नई चाल चलते हुए पाकिस्तान के गिर्द घेरा तंग करना शुरू कर दिया है। सऊदी अरब खुलेआम पाकिस्तान की मुखालफत में उतर आया। सयूनी, सलीबी और हिंदू दोस्ती में मोहम्मद बिन सलमान इस्लाम दुश्मनी पर उतर आया। गैरों से मिलकर अपनों से धोखा, सऊदी अरब की पाकिस्तान को मुआशी तौर पर कमज़ोर करने की कोशिश। मोहम्मद बिन सलमान पाकिस्तान के साथ बड़े मंसूबे से मुकर गया। सऊदी अरब का पाकिस्तान को 10 बिलियन का टीका। पाकिस्तानी हुकूमत में तशवीश की लहर दौड़ गई। दोस्तों, पाकिस्तान और सऊदी अरब के दरमियान ताल्लुकात तारीख की बदतरीन दौर से गुजर रहे हैं। दोनों बरादर इस्लामी मुल्क हैं, दोनों एक दूसरे
دوسرے کے ساتھ کندھے کے ساتھ کندھا ملا کر چلتے آئے ہیں، لیکن اب ایسا کیا ہو گیا کہ سعودی عرب پاکستان دشمنی پر اتر آیا ہے؟ ایسا کیوں کر ہوا جس سعودی عرب نے چند سال پہلے پاکستان کو دیوالیہ ہونے سے بچایا اور پاکستانی بینکوں میں خطیر رقم بغیر کسی حیل و حجت کے رکھ ڈالی، اب وہی سعودی عرب پاکستان کے خلاف معاشی محاذ آرائی پر اتر آیا ہے اور نہ صرف رقم واپس لے لی بلکہ پاکستان کے ساتھ $10 بلین کا معاہدہ بھی کینسل کر دیا۔ یہ $10 بلین کہاں انویسٹ ہونے تھے؟ اس انویسٹمنٹ سے پاکستان کو کیا فائدہ حاصل ہونا تھا؟ انتہائی اہم معلومات آپ سے شیئر کرنے جا رہے ہیں۔ ویڈیو میں آپ کو یہ بھی بتائیں گے کہ سعودی عرب کس طرح پاکستان اور اسلام دشمنوں کے ساتھ مل کر خطے میں بد امنی کو فروغ دینے کی کوشش میں مصروف ہے۔ دوستو، آپ نے بھی سنا ہوگا کہ سیاست میں ہر دروازہ کھلا رکھا جاتا ہے کیونکہ سیاستدان کو کبھی بھی کسی بھی دروازے سے گزرنا پڑ جاتا ہے۔ یہاں میں ملکی سیاست کی بات نہیں کر رہا بلکہ عالمی سیاست کی بات کر رہا ہوں۔ عالمی سیاست میں بڑی چیزیں دیکھنی پڑتی ہیں۔ دوست ممالک کے دوستوں کو بھی سلام کرنا پڑتا ہے اور دوست ممالک کے دشمنوں سے جنگ بھی کرنا پڑتی ہے۔ آپ کو خارجہ پالیسی ایسی بنانی پڑتی ہے کہ جس میں خود کا فائدہ بھی ہو اور کسی دوسرے کا نقصان بھی نہ ہو۔ پاکستان کی خارجہ پالیسی ہمیشہ سے ایسی ہی رہی ہے۔ اس خارجہ پالیسی کی کبھی کسی کو سمجھ نہیں آئی۔ حالات کا دھارا دیکھ کر پاکستان کی پالیسی بھی کروٹ بدلتی رہتی ہے، لیکن اس حکومت نے ایسی خارجہ پالیسی اپنائی جس سے پاکستان کو دوستوں اور دشمنوں کی پہچان ہو گئی۔ دوستو، گزشتہ ایک دہائی سے پاک سعودی عرب تعلقات نشیب و فراز کا شکار ہیں، لیکن جب 2018 میں پی ٹی آئی اقتدار میں آئی، اس کے بعد پاک سعودی تعلقات میں گرم جوشی دیکھنے کو ملی جب ولی عہد محمد بن سلمان نے عمران خان کی حکومت کو $3 ارب کی امداد اور اتنی ہی مالیت کا ادھار تیل دینے کا اعلان کیا۔ محمد بن سلمان پاکستان آئے تو انہوں نے سعودی عرب میں کام کرنے والے پاکستان مزدوروں کے بارے میں کہا کہ آپ مجھے سعودیہ میں پاکستان کا سفیر سمجھیں۔ یہ وہی دور تھا جس میں وزیر اعظم عمران خان ایئرپورٹ سے وزیر اعظم ہاؤس تک خود معزز مہمان کی گاڑی چلا کر لائے تھے۔ اسی سال اقوام متحدہ میں اجلاس میں شرکت کے لیے محمد بن سلمان نے اپنا شاہی طیارہ عمران خان کو بھیجا۔ تعلقات کی یہ اعلیٰ ترین سطح تھی۔ دوستوں، میں آپ کو بتاتا جاؤں کہ سعودی عرب ہمیشہ سے کشمیر کے معاملے پر خاموش تماشائی بنا رہا ہے، لیکن اس بار کی پاکستانی خارجہ پالیسی جو کہ پچھلی حکومتوں سے بہت مختلف ہے، اس نے ذرا ہمت جٹائی اور سعودی عرب کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال دیں، جہاں سے سارا معاملہ خراب ہوا۔ میری عقل اور سمجھ کے مطابق اس معاملے میں پاکستان نے بہت اچھا کردار ادا کیا۔ اس نے سعودی عرب کو بتایا کہ جناب عزت باب بادشاہ سلامت، اگر آپ ہمارے دشمنوں کے دشمن نہیں تو پھر آپ ہمارے بھی دوست نہیں۔ اگر ہمارے مسئلے آپ کے مسئلے نہیں تو پھر آپ کے مسئلے بھی ہمارے مسئلے نہیں۔ اگر آپ نے مظلوم اور معصوم کشمیریوں کے حق میں آواز نہیں اٹھائی تو پھر پاکستان کو سعودی عرب کے ساتھ تعلقات سے متعلق سوچنا پڑے گا۔ دوستو، سعودی عرب پاکستان کی اس دھمکی کو تاحال نہیں بھولا اور اس نے 2018 میں جس $20 ارب کی سرمایہ کاری کا وعدہ کیا تھا، اس میں سے $10 ارب کی سرمایہ کاری سے مکر گیا ہے۔ جی ہاں، سعودی عرب نے $10 ارب کی سرمایہ کاری جو آئل ریفائنری میں کی جانی تھی، اس سے ہاتھ کھینچ لیا ہے۔ یہ آئل ریفائنری گوادر میں تعمیر کی جانی تھی، لیکن اب سعودی عرب اس معاہدے سے مکر گیا ہے۔ پاکستان کو سعودی عرب کے اس رویے کی وجہ سے بہت بڑا جھٹکا لگا ہے۔ حقیقت یہی ہے کہ مسلم امہ کا ایک نیا بلاک بنے جس میں سعودی عرب سمیت دیگر عرب ممالک کو آؤٹ کر دیا جائے اور ایسے ممالک کو شامل کیا جائے جو حق اور سچ کی بات کرتے ہوئے ڈٹ کر کھڑے ہو سکیں۔ امید کی جا رہی ہے بہت جلد مسلم امہ کا ایک نیا طاقتور بلاک تشکیل دے دیا جائے گا، جس کی سربراہی یا تو پاکستان کرے گا یا پھر ترک صدر طیب اردگان کریں گے۔ ایسی مزید معلوماتی ویڈیوز دیکھنے کے لیے قومی آواز کو سبسکرائب اور بیل آئیکن پر کلک ضرور کریں، کیونکہ یہ میری اور آپ کی نہیں بلکہ پوری قوم کی آواز ہے۔